अंदन्तमः प्रियोषन्ति संभवति मुपास्ति ततो भूय इव्योति तमो यो संभूतियामृतः। ए लोगो, अगर तुमने ईश्वर को छोड़कर, अगर तुमने हवा, आग, पानी, मट्टी को, बहुत पुराना श्लोक है लेकिन साफ नफी करता है, मना करता है। पंडित दयानंद सरस्वती ने अपनी किताब सत्यार प्रकाश में भी ईश्वर कौन है अलग अलग नामों से उसका वर्णन किया है। शन्नो ओम शन्नो मित्रः, ओम शन्नो मित्रः शं वरुणः शन्नो भवत्वर्यमः, शन्ना इंद्र बृहस्पति, शन्ना इंद्र बृहस्पति। नमो ब्रह्मणे, हम उसी ब्रह्मन के सामने, हम बृहस्पति के सामने, हम उसी इंद्रा के सामने, हम उसी मित्र के सामने, हम उसी वरुण के सामने। नमो ब्रह्मणे, ब्रह्मन के सामने अपने आप को झुकाओ। नमो ब्रह्मणे नमस्ते वायो, नमस्ते वायो। वो वायु के, अग्नि के जो देवता हैं। कौन है आग का मालिक? अल्लाह है। कौन है हवा, वायु का मालिक? अल्लाह है। हवा, अग्नि, वायु, जल, थल, स्थल, कौन है मालिक? अल्लाह तबारक व ताला। बिकॉज कुरान में अल्लाह ने फरमाया अल्लाहु खालिक़ु कुल्लि शै, अल्लाह ने दुनिया के तमाम चीज़ों को पैदा किया है। अल्लाह तबारक व ताला इसका क्रिएटर है। अल्लाह ने दुनिया को पैदा किया, दुनिया को पैदा किया। इन्ना दुनिया खुलिक़त लकुम, इंसानों के लिए, इंसानों को फायदा देने के लिए। बट व इन्नकुम खुलिक़तुम लिल आखिरा, तुम्हें पैदा किया गया आखिरत के लिए, अल्लाह की वर्शिप के लिए, अल्लाह की भक्ति के लिए। पंडित दयानंद सरस्वती जो वेदों से, हिंदू भाइयों के ग्रंथों से निकलकर एक अलग धर्म बनाया हो, एक अलग ऑर्गेनाइजेशन बनाई जिसका नाम है आर्य समाज। जब अंग्रेज आए थे यहाँ पर, उस वक्त की बात है, सन 1857 की बात है ये। तो आर्य समाज को उन्होंने स्थापित किया और उन्होंने साफ कहा कि वेदात के अंदर नहीं अलग खुदा, एक है। नमो ब्रह्मणे नमस्ते वायो, तमेव प्रत्यक्षम ब्रह्मासि तमेवा अधिश्यमा, ओम शांति शांति शांति। इसीलिए उसके नाम को लेकर शांति पैदा करो अपनी जिंदगी में, साफ लफ्जों में बयान किया गया। और यही पैगाम तो हमारे तमाम के तमाम नबियों का था। वो भले ही हमें मालूम ना हो हमारे अंबिया की क्या कुर्बानी रही है, हमारे नबियों की क्या तारीख रही है, हमें मालूम ना हो, बड़ी आसानी के साथ हमें मिल गया है इस्लाम। प्लेट में सजाकर, कहते हैं ना, जो चीज़ आसानी से मिल जाती है उसकी कीमत नहीं होती, चाहे दुनिया हो चाहे दीन के एतबार से हो। जो चीज़ आपको बिना मेहनत और मशक्क़त के प्रोवाइड हो जाए, आपको वो चीज़, उसकी अहमियत नहीं मालूम होती। मेरे भाइयों, बड़ी दिक्कत के साथ आप तक ये इस्लाम पहुंचा है, बड़ी परेशानी के साथ आप तक ये शरीयत पहुंची है, बड़े जाफिशानी और कुर्बानी के बाद आप तक ये कुरान पहुंचा है। भले ही हमें इसकी अहमियत मालूम ना हो, भले ही हमें मसाजिद की अदब व एहतराम, मदारिस की, मकातिब की फिक्र ना हो, शऊर ना हो, वो हमारी नादानी है, हमारी बदनसीबी है। वरना आपके इस इस्लाम की हिफाजत के लिए हजरत खब्बाब बहुत ही कमजोर थे। उन खब्बाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अंगारों पर लिटा दिया गया था, पीठ से नीचे से उनके चर्बियां पिघल पिघल कर वो खत्म हो गई थी, गोश्त जल गए थे, सिर्फ हड्डी बाकी था। एक मौके पर हजरत उमर ने कहा कि खब्बाब, मुझे जरा बताया जाए, तुम बता सकते हो इस अमीरुल मोमिनीन की कुर्सी पर सबसे ज्यादा कौन हकदार है बैठने का? बिलाल हबशी ने कहा कि इस कुर्सी पर मुझसे बेहतर, हजरत खब्बाब ने यह कहा कि मुझसे बेहतर कोई नहीं बैठ सकता। तो हजरत उमर ने कहा कि नहीं, ए खब्बाब, इस कुर्सी पर तुम नहीं, ज्यादा हकदार बिलाल हबशी को है। 18 साल की उम्र में वो गुलाम मुसलमान बनता है और मुसलमान बनने के बाद कितनी सारी दिक्कत और परेशानियों को बर्दाश्त
برداشت کر کر وہ آیا ہے، اپنے بستی کو چھوڑ کر آیا، اپنے رشتہ داروں کو چھوڑ کر آیا، اپنے ملک کو چھوڑ کر کے یہاں تک پہنچا۔ اس لیے اس کرسی پر زیادہ حق اگر کوئی رکھتا ہے بیٹھنے کا تو اس کا نام بلال حبشی ہے۔ خباب رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ امیر المؤمنین آپ کی نظر میں ہوگا، میری نظر میں نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ کیوں؟ انہوں نے کہا کہ ان سے زیادہ دقت اور پریشانیاں، ان سے زیادہ مظالم میں نے برداشت کیے ہیں۔ انہوں نے کہا ڈو یو ہیو اینی پروف؟ تمہارے پاس کوئی پروف ہے؟ حضرت خباب نے کہا کہ میں دکھاتا ہوں آپ کو پروف۔ وہ پیچھے سے اپنے کرتے کے دامن کو اٹھا کر دیکھتے ہیں تو صرف ہڈیاں نظر آ رہی تھی، ہڈیاں، گوشت نہیں تھا، صرف ہڈیاں نظر آ رہی تھی۔ انہوں نے کہا کہ یہ کس نے کیا؟ انہوں نے کہا کہ اے امیر المؤمنین، یہ اسلام کی یہ کلمے اور اسلام کی شریعت کی محبت کی وجہ سے ہمارے ساتھ ایسا ہوا۔ اے امیر المؤمنین، مجھے انگاروں پر لٹا دیا جاتا تھا اور یہ کہا جاتا تھا کہ کہو کہ تمہارے ایک اللہ کے ساتھ کوئی اور بھی ہے۔ ہمارا معبود صرف اللہ نہیں ہے، ہمارا معبود لات ہے، عزا ہے، منات ہے، دیوی ہے، دیوتا ہے، پرماتما ہے، پرمیشورا ہے، اس نام سے تم بولو۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، کبھی بھی نہیں، یہ جان چلی جائے میری، لیکن میں کبھی بھی اپنے ایمان کا سودا نہیں کروں گا، میں کبھی بھی اپنے عقیدے کے اندر کسی اور ڈپلیکیٹ خدا کو شریک نہیں کروں گا۔ پیسوں میں اپنے ایمان کو ہم سودا کرتے ہیں، الیکشن کے موقع پر ایک چائے میں اپنے ایمان کو بیچ دیتے ہیں۔ کیا قیمت ہے اس ایمان کی مسلمانوں؟ جان کی، عزت کی، آبرو کی قربانیاں دے دے کر ایسے پلیٹ میں ہم تک 1450 سال بعد میں آئے ہیں ہم اس دھرتی پر، لیکن اب سے 1450 سال پہلے خون کی ہولی کھیلی گئی تھی اس شریعت کو ہم تک پہنچانے کے لیے، اس عقیدے کو ہم تک پہنچانے کے لیے۔ وہ الگ بات ہے کہ ہم اس کو دل سے سمان نہیں کرتے، ہم ایکسپٹ نہیں کرتے، ہم اس کی قدر نہیں کرتے، ہم اس کی حفاظت نہیں کرتے۔ حضرت عمر نے جیسے ہی اٹھا کر دیکھا چیخیں نکل گئی، انہوں نے کہا کہ ڈھکو اس کو، مجھ سے نہیں دیکھا جا رہا ہے۔ حضرت خباب کو انگاروں پر لٹا کر بھون دیا گیا تھا، کس لیے؟ اسی وحدانیت کے لیے، اسی شرک کی مخالفت کے لیے۔ آج تو ہم لوگ بہت آسانی سے اپنے ایمان کا سودا کر بیٹھتے ہیں۔